बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज लाहौर में लोहारी गेट के बाहर गुंजान आबाद बाजार में बम धमाका हुआ। आखिरी इतलात के मुताबिक धमाके में 2 लोग शहीद और 28 जख्मी हुए, जबकि 4 लोगों की हालत तशवीशनाक है। 2 अफराद की डेथ हुई है और 24 इंजर्ड हैं। एक है टीनेज है और दूसरा जो है ना 20s में है। जो टोटल मरीज आए हैं वो 28 हैं। एक मरीज जब आया था तो ऑलरेडी एक्सपायर हो चुका था। उसके अलावा इस वक्त हमारे पास 26 वो मरीज हैं जो जख्मी हैं। उन 26 में से 4 पे इस वक्त ऑपरेशन हो रहे हैं। ये चंद दिनों में इस नौयत की दहशतगर्दी की दूसरी वारदात है। इससे पहले 17 जनवरी को इस्लामाबाद में 2 दहशतगर्दों ने पुलिस पर फायरिंग की थी, जिसमें एक हेड कांस्टेबल शहीद और 3 जख्मी हो गए थे। कलरम जमात टीटीपी ने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली थी। इस वाकये के बाद वजीर दाखिला शेख रशीद ने दहशतगर्दी की नई लहर का एतराफ कर लिया था। दहशतगर्दी का वाकया हुआ है कराची कंपनी के पास। ये कोई चोरी या डकैती का मसला नहीं, ये प्योरली दहशतगर्दी का मसला है और ये हमें एक किस्म का सिग्नल मिला है कि इस्लामाबाद में दहशतगर्दी के वाकयात होना शुरू हो गए हैं और हमें बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है। यूं महसूस होता है दहशतगर्दी के ये छोटे छोटे वाकयात किसी बड़े वाकये की वार्निंग है और ये वार्निंग टीटीपी के साथ मुज़ाकरात खत्म होने के बाद दी जा रही है। The ceasefire it finished on the 9th of December, and as far as our talks with the TTP were concerned, they are on a hold, and the operations are continuing. इन वाकयात के बाद रियासत और आवाम को क्या करना चाहिए, ये हमारा आज का इशू होगा। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम के खिलाफ फर्द जुर्म भी आयद कर दी। हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखती हैं कंवल शोज़ा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। और तारिर साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। चांडियो साहब, ये फरमाइएगा सर, ये बड़े अरसे बाद एक दोबारा दहशतगर्दी की लहर आ रही है और गवर्नमेंट इसका एतराफ भी कर रही है, यानी कि शेख रशीद साहब बार बार ये कह रहे हैं कि जब ये हमारे टॉक्स खत्म हुए तो उसके बाद ये खदशात थे, बल्कि इस्लामाबाद के वाकये के बाद तो उन्होंने कहा कि 5 शहरों के लिए हमने वार्निंग जारी कर दी, रेड अलर्ट जारी कर दिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि खुदा ना खास्ता हम कहीं दोबारा वापसी की तरफ तो नहीं जा रहे, दहशतगर्दी के वाकयात की तरफ। और अगर ऐसा कोई सिलसिला शुरू हो जाता है तो हमें करना क्या चाहिए चांडियो साहब? मेरे ख्याल में हुकूमत की नाअहली आस्ते आस्ते हर जगह नजर आएगी। हुकूमत में आपने देख लिया है, मिनिस्ट्रियों का हाल आपने देख लिया है, हुकूमत का एतराफ भी है, लेकिन ये बड़ा खतरनाक है। ये तमाम नाअहलियों में ये सबसे बड़ी नाअहली है। उस वक्त भी एक जमायत के साथ बातचीत करना और है, सीज फायर का लफ्ज इस्तेमाल करना, ऐसे लगता था जैसे 2 मुल्क है, 2 रियासतों का मामला आपस में बना है। इतनी सारी अहमियत दी थी तो कम से कम उस अहमियत से ही मामले को हल करते तो बेहतर था। एक तरफा उसको छोड़ देना, उसको फिर रुस्वा कर देना, ये तो मामला अच्छा नहीं था। हम तो सीज फायर की बात नहीं करते, हम कहते वो तंजीम थी, आप उसको ऐसे ही निपटते। लेकिन आपकी नाअहली का क्या किया जाए? आप सवा हुकूमत, आपसे मुराद हुकूमत एक ही बात करती है, वो माजी से जान नहीं छुड़ा सकी। वो माजी की हुकूमतों को लिपट गई है, बस वही है जो बात कर वो माजी की हुकूमत। अब ये क्या माजी की हुकूमत है? अब कैसे कहोगे ये माजी की हुकूमत है? ये आपकी नाअहली है। आपने बातचीत की, खुद ब खुद खत्म हो गई, सूरत हाल खराब हो रही है। एतराफ करना अच्छी बात नहीं है, एतराफ करके उसका हल निकालना अच्छी बात है। आप हल तो निकालते नहीं है। आप कहते हैं महंगाई है, फिर महंगाई खत्म कैसे होगी? करप्शन है, फिर खत्म कैसे होगी? अब आप कह रहे हैं दहशतगर्दी है। ये बहरान चौधरी साहब, ये छोटा बहरान नहीं है। ये लोगों की जिंदगी एक बार पुरसुकून हो गई इस मुल्क में। पाक फौज के मुजाहिदों ने, खल्के खुदा ने, सियासी पार्टियों ने, पीपल्स पार्टी ने बड़ी कुर्बानियां दी है इस मुल्क में अमन अमान के लिए ना। उसको इस अंदाज से रुसवा कर दिया, मेहनतों को, कामयाबी को नाकामी में तब्दील कर दिया। ये हुकूमत की नाअहली है। खुदा के वास्ते इस हुकूमत को कहे माजी की बात छोड़े, अब आने वाले दिनों का बताएं। और चौधरी साहब, इनका हाल से मुस्तकबिल से कोई वास्ता नहीं। ये माजी के पूजने वाले लोग हैं, माजी की बात करेंगे, इनसे होगा कुछ भी नहीं।
बिल्कुल सही। कंवल साहब देखिए, जब अफगानिस्तान के अंदर तब्दीली आई और तालिबान की हुकूमत आई तो उसके बाद ऑलमोस्ट ये सारे सिलसिले खत्म हो गए थे, लेकिन जब हमने टॉक्स का सिलसिला शुरू किया टीटीपी के साथ, तो उसके बाद जब हमने सीज फायर किया, सीज फायर करने के बाद जब ज़ाहिर हमारे मुज़ाकरात नहीं चले और हमने सीज फायर खत्म करने का ऐलान किया, तो ये उसका रिएक्शन है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपने पॉलिसी बनाई थी वो तो बैकफायर कर गई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच जावेद साहब। पहले तो मेरी तरफ से दिली अफसोसनाक मतलब अफसोस है उन फैमिलीज़ के लिए जिनके लोग इसमें दहशतगर्दी का शिकार हुए हैं, और एक बहुत ही अंदोनाक हादसा है, वाक़या है, दहशतगर्दी है। दूसरी बात, जो पीपल्स पार्टी के कुलीग बातें कर रहे हैं, मैं उनका तो जवाब बाद में देती हूँ। पहले आपने जो सवाल किया, देखिए 26 जून को भी एक वाक़या हुआ था और 3 दिन के अंदर अंदर उन्होंने सारी कड़ियाँ मिला के और पूरा दहशतगर्दी का जो नेटवर्क था उसको अनर्थ किया हमारी तमाम एजेंसीज़ ने। और उस नेटवर्क के तहत हमें ये पता चला कि कहाँ से फंडिंग हो रही है। इसमें इंडिया भी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, बाकी भी दूसरे ममालिक जो हमारे साथ ख़ास एक उनकी उल्फत है उनका भी है। तो अभी तो ये वाक़या हुआ, अफगानिस्तान की बात है, अब तो अफगानिस्तान के अंदर तब्दीली आ गई ना जी। देखिए जी, सिर्फ अफगानिस्तान को इस वक्त अगर हम कहेंगे जी अफगानिस्तान सारी दहशतगर्दी करा रहा है, तो ये तो बहुत ही एक स्वीपिंग स्टेटमेंट होगी। कोई मुल्क इस तरीके से इन्वॉल्व नहीं है। और मैं ये समझती हूँ था कि रॉ और एनडीएस मिलके पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कर अब रहे भी हैं। है जी, अब अब भी है। तालिबान हुकूमत आ गई, अब वहां पे ना रॉ है ना एनडीएस। देखिए, इस तरह की स्वीपिंग स्टेटमेंट्स नहीं दी गई हैं। मैं सिर्फ इतना बता दूं कि दहशतगर्दी हर मुल्क में होती है। अफगानिस्तान के अपने अंदर दहशतगर्दी होती रही है, अफगानियों को इस्तेमाल करके बहुत सारी फंडिंग की जाती है। और अभी तो ये कल अदम टीटीपी है ना, जो इसमें से भी देखना है कि कौन से सेगमेंट्स है। तो इस वक्त मैं कोई स्वीपिंग स्टेटमेंट या कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सकती। शेख रशीद साहब ने तो इब्तदाई, 17 जनवरी को मुझे अर्ज करने दी, 17 जनवरी को उन्होंने कहा कि ये टीटीपी ने किया, यानी गवर्नमेंट ने तस्लीम कर लिया। टीटीपी ने तस्लीम करके अपनी वेबसाइट पे उन दोनों नौजवानों की तस्वीरें भी लगा दी। उन्होंने कहा जी हमने भेजे थे जो इस्लामाबाद के अंदर आके जिन्होंने पुलिस को टारगेट किया था। अब इसकी जिम्मेदारी अभी तक उन्होंने कबूल नहीं की, लेकिन जब हमारी गवर्नमेंट मान रही है कि टीटीपी का मामला है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की है या नहीं की है वो तो बात की बात है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जिस वक्त कोई हादसा या कोई दहशतगर्दी का वाकया रोनुमा होता है, तो आप फौरी तौर पर बर्डन शिफ्ट करने की बजाय अगर हम थोड़ा सा एतमाद कर लें अपनी एजेंसीज पे, वो पूरी क्लियर पिक्चर आपको एक एक फैक्ट्स के साथ बताएंगे और फिर जो होंगे उसके मुताबिक पॉलिसी भी बनेगी। और उनको पहले भी डील किया था, पहले भी पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने दहशतगर्दी को इनकाउंटर किया और ख़त्म किया, जड़ से निकाला अपने शहरों से और काबू किया है दहशतगर्दी के ऊपर और अपने मामलात को सीधा किया। और इसके लिए मैं अपने पाक फौज को बहुत क्रेडिट देती हूँ। ये कब की बात है वैसे? पूरा पिछले देख लें आप 10-12 सालों से, जो जब से आप वो 9/11 का वाकया हुआ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट लेती है, भाई जो भी ले ले, जो भी क्रेडिट ले ले, असल में तो जो ऑन ग्राउंड जाके सारे काम करते रहे हैं और उसको इनकाउंटर किया। देखें, मैं सिर्फ 1 मिनट और लूंगी इस आर्गुमेंट पे और फिर मेरे जो कलीग ने बात की है नाहली की, मैं जरा उस पे भी रिस्पॉन्ड करती हूँ। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप अपने आसपास के तमाम ममालिक को देखेंगे जहां जहां दहशतगर्दी हुई या किसी और ममालिक की फौज ने हमले किए, वो किस हालात में। अब आप मिसाल ले लें, शाम की मिसाल ले लें, इराक की ले लें, अफगानिस्तान की ले लें, लीबिया की ले लें, और दहशतगर्दी के जंगें हो रही हैं, वो जंगें भी हो रही हैं और उसके बाद मुख्तलिफ होते हैं और ये इस किस्म की सूरत है। मुझे एक इजाजत दीजिए, मैं भी एक सोशल साइंटिस्ट हूँ, नाकिस सा इल्म रखती हूँ, एक स्टडी थोड़ी बहुत की हुई है। जब भी कोई जंग होती है या पॉवर्टी होती है, उसके बाद दहशतगर्दी उस इलाके में इसलिए बढ़ती है क्योंकि दहशतगर्दों के लिए टारगेट बड़ा आसान होता है। लोकल आबादी को थोड़े से पैसों पे वो साथ मिलाने की कोशिश करते हैं, जो हमारे भी ट्राइबल एरियाज में ये होता रहा है। लेकिन उससे कैसे निबड़ा गया, कैसे उस स्ट्रैटेजी को चेंज किया, तो मेरे ख्याल में खुले दिल से हमें अपनी जो अफवाज और फोर्सेस हैं उनको इस चीज पे शाबाश देनी चाहिए जो केपी में हुआ। अब जरा मैं मुझे 1 मिनट मैंने जो फतवा सुना है मुझे जवाब देने दे। अगर ये कह रहे हैं ना कि माजी को छोड़ दें, तो बराए मेहरबानी ये नसीहत आप पीपल्स पार्टी को करें, क्योंकि सबसे ज्यादा तो आप माजी को चिमड़े हुए हैं। आज तक भुट्टो साहब की जान नहीं छोड़ रहे हैं और अपनी परफॉर्मेंस नहीं है। नहीं, लीडर है, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन सारी कुर्बानियां भुट्टो साहब की बताई जाती हैं। अपनी परफॉर्मेंस 14 साल से जो सिंध में है, वो जरूर बता दें। कुर्बानी जो थी पीपल्स पार्टी की जरूर थी, भुट्टो खानदान की जरूर थी, लेकिन इस वक्त पीपल्स पार्टी इज रूल्ड बाय जरदारी फैमिली। और अब 14 सालों से अवाम ने इनको बड़ी दफा इसी वजह से वोट दिया क्योंकि कुर्बानियां दी थी। तो अब ये भी अपना फ्यूचर
फ्यूचर का जरा प्लान ऑफ एक्शन बताएं, ये भी हमें अभी हाल बताएं। चांदी साहब, आप और अगर ना जवाब ये देना जो चाहें, ये दें, बात नहीं तो कर रहे मैं तारड़ साहब की तरफ आज ही जाना हमारे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आई है, आपको इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट आई है, मैं उसको पूरा उसमें आते हैं, उसमें आते हैं, पहले दहशतगर्दी पर किस तरह इकोनॉमी टर्न हुई है इस एक्स्ट्राऑर्डिनरी चांदी साहब इधर जाने, मैं वापस आता हूं, वापस आता हूं। खामोश करवाएं। कोरोना के हालात में अब आप इस तरह चुप इस तो करें economic जी, इकोनॉमी पे challenges पहले को जाने चुप तो करें। वो पूरी दुनिया मेरी बहन acknowledge चुप कर तो रही है, करें। सिवाय हमारी ऑपोजिशन जिनकी आंखों पे सिर्फ और सिर्फ इंसाफ की अल्लाह पट्टी बंधी चांदी साहब, अब आप बस हो गया, अब आप मेरी सुन लें। हमारी बात भले पूछे, जी। सिर्फ भुट्टो साहब की बात नहीं है, इस अमन अमान के लिए बेनजीर साहब ने भी अपनी जान दी हुई है। आप क्या कह रही हैं? इस अंदाज से वो रास्तों पे खून में नहाने जैसी कायद थी, लेकिन वो डरी नहीं, वो स्वयं के घर में नहीं acknowledge बैठी। किया। कराची पे हमला हुआ, लेकिन चुप तो कारसाज करें। में अब आप आपने चुप तो इतने सारे करें, जो, अब आप चुप तो करें, जवाब तो देना है। अब आप चुप तो करें बीबी, बीबी चुप तो करें, नाहली पे आप बीबी चुप तो करें, हम ना आए हैं, हम ना आए हैं, चुप तो करें, मोहतरमा के जिनकी शहादत पे चुप तो करें, उनको बात तो चुप तो करें, करें, मैं सिर्फ चुप तो सवाल करें, चांदी साहब, बात तो करें, चुप तो मुकम्मल करें। का सवाल है, ये बात नहीं कर रहे दिया, इनका इनका मौका दिया, इनका नाहली गिनवा रहे हैं इनका कि जाना सरदार ठहर गया है। साहबों और बीबी के अभी आप कत्ल खामोश- के इससे ज्यादा नाहली कुछ क्या हो जवाब सकती तो है? देने दें। अच्छा अभी आप चांदी चुप साहब। करें, अब आप चुप करें। अभी मैं ये कह रहा हूं, इनका जाना ठहर गया है। कोई भी बात करो ये चिढ़ जाते हैं, इतनी सी बात को इतना लंबा करके टाइम ले जाना चाहते हैं, और कुछ भी नहीं। अपनी नाअहली को ऐसे ही छुपाया है, मुखालिफों को गालियां दी हैं, माजी को बुरा भला बोला है, दूसरी हुकूमतों को बोला है। आपने क्या किया वो तो बताओ, लेकिन छोड़े। बीबी इस रास्ते पे रावलपिंडी के खून में नहाई गई, वो क्या कसूर था मोहतरमा का? वो बहादुर थी, जुर्रतमंद थी, बिल्कुल सर। वो खड़ी हो गई। को आपकी अब टीडीपी है, लहराने के, टीडीपी। अब आप चुप तो आपकी करें, हुकूमत थी। अब आप चुप तो करें बीबी, आपकी अभी बीबी हुकूमत चुप थी, तो आप करें, कारसाज खुदा में के अपने वास्ते। शहीद होने वालों को आज हमारी तक इंसाफ हुकूमत नहीं है, दे ठीक है। सके। आपकी हुकूमत है आपने- अभी भी सिंध में, अब याद आप करें, चुप- कराची में भी आप ही की हुकूमत अब है। आप चुप तो करें, दी चांदी अभी साहब, आप चुप तो चांदी करें, साहब, साथ-साथ चांदी साहब को बोलने दें। पीटीआई, अब आप चुप तो करें। पूछ रही हूँ चांदी साहब, का मुझे कोई तो जरूर लीडर उत्तर बोलने जवाब देगी चुप तो तो करें वो बाबा। परफॉर्मेंस बताएंगे ना अपनी आपने। भी बता देना, 14 सालों अब में आप जो चुप दूध तो शहर की करें। नहरें बहाई अब हैं, चुप तो उनका करें। और जवाब अरे बाबा, देंगे तो वो चुप तो दूध शहर करें। की शायद की नहरें बताएंगे ना आपको। 5500 चुप तो प्राइमरी करें। स्कूल बंद कर दिए, ये पीटीआई वाले, चांडिया साहब आप पीटीआई वाले, बोला चांदी में साहब। ये अकेला शो, ये इसको अकेली करने में शो मैं आप चुप कर- चांडिया साहब क्यों पंगा ले रहे हैं? ठीक है। दफा करें, मैं चुप- दफा करें, मैं चुप हो रहा हूं। बोलने दें। तारड़ ये अकेली बोले, हम दोनों चुप रहते इनको हैं। दफा तारड़ कैसे साहब के पास करूंगा? जाना इनको दफा नहीं करेंगे, ये तो चांदी जिम्मेदार साहब, आप है एक मिनट इस रुकिएगा। पूरी गंदगी एक मिनट के। रुकिएगा। ये तो चांदी साहब, एक मिनट रुकिएगा। देखिए, सिर्फ आप एक मैं मिनट। एक बात कहना चाहता हूं। तारड़ ठीक साहब है, देखिए, ठीक है। आपके दौर में तारड़ साहब 2014 में एक नेशनल एक्शन प्लान हुआ था, उसके बाद दहशतगर्दी रुक गई थी, एक नई लहर आई है, लाहौर आपका शहर है, वहां पे आज ये वाकया हुआ है। तो मुझे महसूस होता है कि खुदा न खास्ता अगर ये वाकयात तवातर के साथ आने लगे तो पाकिस्तान कहां होगा? इनसे पाकिस्तान को निकाला कैसे जा सकता है? चलिए साहब, बहुत शुक्रिया। बड़ा आज साहब। एक अनफॉर्चुनेट दिन है और बड़ा दुख है, बड़ा अफसोस है कि एक 40 साल का रिहायशी और एक 9 साल कराची का रिहायशी इसमें जो है वो शहीद हुए और अभी भी अस्पताल में बहुत सीरियस कंडीशन में लोग मौजूद हैं। तो ये देखिए, अब आईईडीज बाकायदा नस्ब होना शुरू हो गई हैं, जिसको इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस कहते हैं, और ये बड़ा खतरनाक ट्रेंड है और इसका हरगिज इलाज तर्जुमानों का इजलास नहीं है। हर मसले का हल तर्जुमानों का इजलास नहीं होता। मीडिया परसेप्शन इज नॉट एवरीथिंग। आप गवर्नमेंट में हैं, आपको एक्शन लेने पड़ेंगे। और मैं जो सब आपको बताऊं, जब नेशनल एक्शन प्लान आया था ना, आसान नहीं था। लाउड स्पीकर पे बैन लगाना, वॉल चॉकिंग पे बैन लगाना, तमाम मकातब फिक्र को इकट्ठा करना, उनसे बहुत सारी चीजों पे अग्रीमेंट करवाना, अक्रॉस द बोर्ड हेट स्पीच, जो एक नफरत इंसाइट करने वाला लिटरेचर था, उसके खिलाफ एक्शन लेना, ये बहुत बड़ी कार्रवाई थी। हमने पंजाब में दिन रात एक किए हैं। हमने कराची का अमन बहाल करने के लिए पीपल्स पार्टी के साथ मिलके, रेंजर्स के साथ मिलके, सिंध पुलिस के साथ मिलके, फौज के साथ मिलके तमाम स्टेक होल्डर्स ने अपना किरदार अदा किया है। और देखिए, वॉर ऑन टेरर में ये मत भूलिए उस कि वक्त सारी 83,000 सियासत से एक पेज पर थी और आज वो पेज नजर नहीं आ रहा। अगर खुदा न खास्ता आज ऐसे हालात हो जाते हैं तो हम तो डिवाइडेड हैं, हम कैसे सेटल करेंगे चीजों को? देखिए, जिस मुल्क में वजीर दाखिला शेख रशीद होगा, जिस मुल्क में आप वजीर आला पंजाब उस शख्स को लगाएंगे
جس کا نام عین سے عثمان ہوگا اور جس کا کوئی ایکسپیرنس نہیں ہوگا, جس کی کوئی سیاسی بصیرت نہیں ہوگی, جس نے زندگی میں کبھی ایڈمنسٹریٹو کام نہیں کیا ہوگا, جس نے زندگی میں کبھی کوئی ایڈمنسٹریٹو یونٹ نہیں چلایا ہوگا, جس کی قابلیت کوئی نہیں ہوگی. پتہ نہیں کیا یہاں پہ چوائسز ہیں. چوائس صاحب مجھے بتائیے, آج یہاں پہ کوئی بہتر وزیر اعلیٰ ہو, بزدار صاحب کو پاکستان کا کامیاب ترین شاندار ترین سی ایم ڈکلیئر کیا گیا سر, آپ کو نظر نہیں آ رہا وہ میں آپ کو سروے بتا دوں 3700 سیمپل سائز کا وہ سروے 3700, اور وہ جس طرح کیا گیا ہے, میں اب کیا اس پہ بات کروں. آپ ابھی میرے ساتھ کیمرہ لے کے نکلیں, میں آپ کو لاہور بلاتا ہوں, آپ مجھے اسلام آباد بلا لیں. جا کہتے ہیں صرف 10 لوگوں سے پوچھ لیں جو پہلے 10 لوگ سڑک پہ آتے ہیں کہ عثمان بزدار کی پرفارمنس کیا ہے. اس وقت لا اینڈ آرڈر کا اجلاس ہونا چاہیے, اس وقت اس کو بیٹھنا چاہیے. جو شخص مسکرا کے مری سانحے کی رپورٹ ریسیو کر کے تصویر کھچا رہا ہے, اس کی عقل پہ ماتم کیا جا سکتا ہے, اس کو کنڈیم کیا جا سکتا ہے کہ اس میں اتنی عقل نہیں ہے کہ جہاں لوگ مرے ہوں مسکرا کے فوٹو سیشن کر کے وہ رپورٹیں ریسیو نہیں کی جاتی. ان ماؤں کا سوچیں جنہوں نے گھروں میں ڈیڈ باڈیاں ریسیو کی ہیں, جن کے پیارے خوشیاں منانے گئے تھے, اور وہ جس حالت میں وہ لاشیں گھروں میں پہنچی ہیں جو قرآن مچائے, ان کو اتنی شرم نہیں ہے, یہ اتنے بے حس ہو گئے ہیں. اور مجھے بتائیں ان میں کتنے لوگوں کے گھر یہ اب تک گئے ہیں. حکومت کی ذمہ داری ہے جا کے ان کو گلے لگے آنسو پہنچے. ادھر لا اینڈ آرڈر کی یہ صورتحال ہے, 6 آئی جی تبدیل ہو چکے ہیں, ان کا پرابلم آپ کے ڈی پی اوز, آپ کے سی پی اوز, آپ کے ڈی آئی جی چپ کرتے مجھے بات کرنے دیں. میں آپ کی باری میں نہیں بولا, میں آپ کی باری میں نہیں بولا, میں آپ کی باری میں نہیں بولا, میں آپ کی باری میں نہیں بولا. میں بالکل ساتھ کھڑا ہوتا تھا. میں ایک لائل آدمی ہوں, میں ایک لائل آدمی ہوں, میں ایک بیک گراؤنڈ والا آدمی ہوں, مجھے پتہ ہے میں نے کس کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. آپ چپ کر جائیں, آپ چپ کر جائیں, آپ چپ کر جائیں, اپنا کائنڈلی چپ کر جائیں. پلیز کیپ کوائٹ, پلیز کیپ کوائٹ, پلیز کیپ کوائٹ. ہم آپ کے غلام نہیں ہیں, آپ حکومت میں ہوں گی, آپ چپ کر جائیں. چاہیے صاحب میں یہ شو نہیں کروں گا, میں یہ شو نہیں کروں گا. چاہیے صاحب نہیں, اس کو تمیز سکھائیں, سوال یہ بنتا ہے آپ چپ کریں, آپ چپ کریں. ہمارے دور میں ہم نے مکمل کرنا ہے. میں صرف آپ کو میں اس لیے کوئی سوال نہیں کیا آپ سے, لوگوں کو کس نے سوال کیا آپ سے؟ زینب قتل کیس والا ڈرامہ ہم نے نہیں کیا کہ ساتھ اس کے والد کو بٹھا کے اس کے آگے سے مائک چھین لیا جائے اور آرام سے بے حسی کے ساتھ. جب تک میڈیا نے نکالا تھا آپ لوگوں کو تو ہوش ہی نہیں آیا تھا. فائرنگ آپ نے کروائی زینب قتل کیس میں, آج بھی لاشیں گری ہیں میرے شہر میں, اور آپ کیا لگایا تھا. عوام دیکھ رہی ہے, کیا کریں, لوگ دیکھ رہے ہیں. آپ کی کیا ایٹیکیٹ ہے وہاں پہ نرسری میں. آپ کی بڑی مہربانی, دونوں رکیے گا جواب دیں کہ ماڈل ٹاؤن قتل کیس میں آپ کہاں تھے. آپ چند لمحے رکے, آپ ایک منٹ رکے تو صحیح. صاحب سپاہ صحابہ کو فل ٹائم بیک کرتے رہے, وہ اس میڈیا میں ان کے پروگرام میں بھی وہ اس طرح کے لیٹر چلائے جائیں گے. آپ کیا باتیں کر رہے ہیں کہ جی ویسے رکیے, ایک چیز رکیے, آپ کون صاحب ایک منٹ رک جائیں. ایسے سالوں کے بعد قومیں متحد ہوتی ہیں. دہشت گردی پہ ان کو سیاست نہیں کرنے دوں گی. میں آپ کو بولنے تو دیں پہلے. پوائنٹ سکورنگ ہر چیز میں انہوں نے سیاست کرنی ہے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے بتا دیا کتنا بڑا یہ مافیا ہے, تو آج ادھر پوائنٹ سکورنگ اس پہ آتے سب سے زیادہ جاوید صاحب سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار اگر کوئی صوبہ تھا تو وہ کے پی تھا, اور 2013 میں پی کی حکومت تھی. سب سے زیادہ دہشت گردی ختم کرنے والی تھوڑی کرنے. اچھا طارق صاحب بات کیجیے, مکمل کیجیے. بریک لے لیں سر, بریک لے لیں. اس نے چپ نہیں کرنا, ان کو تو تمیز ہی کسی نے نہیں سکھائی کہ آج بھی لاشیں گری ہوئی ہیں, آج بھی لاشیں گری ہوئی ہیں, یہ باز ہی نہیں آ رہے ہیں. یہ ہر چیز کا جواب ماڈل ٹاؤن نہیں ہوتا, ہر چیز کا جواب کوئی آئی سی یو نہیں ہوتا, چیز کا جواب کوئی ذمہ داری لینا سیکھیں. ساڑھے 3 سال کی حکومت ہے, خیبر پختونخوا میں 8.5 سال کی حکومت ہے. آپ کو ٹائم دیں, لیکچر نہیں دے سکتے, یہ ڈکٹیٹ کر رہی ہیں. آپ کو جواب دینا ڈیلی کافی ہیں, لیکن آپ ایک اسٹریٹ فائر مارے تھے عورتوں کے منہ پہ, اس کا کیا جواز ہے؟ آج تک جواب دے سکے آپ؟ میرا خیال ہے میں بریک لینے سے آپ کی طرف آؤں گا. بریک کے بعد چھوڑ سی بریک ہو, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. چانی صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ جو نیشنل ایکشن پلان کیا تھا وہ بڑا کامیاب تھا اور اس کو کئی دوسرے ملکوں نے ریپلیکیٹ کیا, اور
हमारी जो महारत थी उसका फायदा उठाया। तो मेरा ख्याल है शायद उसके अंदर कोई ऐसे रखने रह गए थे या हमने उसको अब सीरियस लेना बंद कर दिया था, जिसकी वजह से ये नई लहर आ गई। तो एक वक्त ही आ गया आपके, अब सारे पार्टीज दोबारा बैठे एक और सवाल उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर जिमनी सवाल चांडिया साहब से पूछना चाहती हूँ, जो फौजी अदालतों के खिलाफ आप बोलते अच्छा ठीक, एंकर मैं आप मुझे सवाल करने दें। अभी आप खामोश रहे, आप खामोश रहे, आप खामोश रहे। मैं एक अर्ज करूं, नेशनल एक्शन प्लान को पूरे कौम की सपोर्ट थी। वो सियासी हुकूमत थी, ये गैर सियासी हुकूमत है। उस हुकूमत ने तमाम सियासी पार्टियों को मिला के बिठाया, जो हमारी तबीयत और मिजाज और सोच के खिलाफ फैसले थे वो भी हमने किए, इस मुल्क में अमन लाने के लिए, इस मुल्क के लोगों की जिंदगियों महफूज बनाने के लिए। सारी अपोजिशन जमा हो गई। इस हुकूमत में अहलियत ही नहीं है, जो अपोजिशन लीडर को, अपोजिशन पार्टियों को हाथ नहीं मिला सकती असेंबली में, वो क़यादत क्या मसले का हल ढूंढेगी। पिशावर में कयामत हुई, सारी पार्टियों ने अपनी सियासत भुलाकर हुकूमत की सब, हम नून लीग की नहीं कर सकते थे, लेकिन पाकिस्तान के वजूद का मसला था, पाकिस्तान के लोगों का मसला था। लेकिन यहां ये बात करने को तैयार नहीं है, ये हाथ मिलाने को तैयार नहीं है, ये इनको कोई दिलचस्पी नहीं है। इनको अपनी हुकूमत से दिलचस्पी है, किसी भी तरह बचे, लेकिन ये बचेंगे नहीं बचेंगे, ये इनको जाना है, इनकी तैयारी हो गई है। अब ये मेरी बहन बड़ी अच्छी है, मैं इनको देख नहीं रहा हूं, लेकिन इनका बोलना सुन रहा हूं। ये 3-4 लोगों की आदत है, ये तय करके आते हैं कि इनको बोलना नहीं देना। अच्छा कर रहे हो, नहीं बोलने दो, लेकिन पाकिस्तान के लोग आपको सुन रहे हैं कि आपको हो क्या गया है। हम समझ रहे हैं, तारा साहब ठीक कह रहे हैं, आपके मसाइल है, हमें पता है क्या होने जा रहा है, हम जानते हैं, आपको जो चाहे करें। लेकिन मैं इस मौके पर, अब क्योंकि टाइम कम है, मैं वजीर आज़म साहब को और पीटीआई को मुबारकबाद देना चाहता हूं, और दिल की गहराई से मुबारकबाद देना चाह रहा हूं कि आपको चाहिए, मेरा मशवरा मान लें, आपको चाहिए हर चैनल पर मुखालफिन के मुकाबले के लिए इस मेरी बहन को भेजें। जो चैनल खोलो ये बहन बैठी हो। अच्छा ठीक है, क्योंकि साहब आप एक नया मसला बना रहे हैं, आपकी मेहरबानी, ये दिफा अच्छा करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन मुझे लगता है आप तंज कर रहे हैं। दिफा नहीं है, ये दिफा नहीं है, ये दिफा नहीं है, ये दिफा नहीं है, ये दिफा नहीं है, मैं आपके सवाल का जवाब आर्गुमेंट से दूंगी। दिफा नहीं है, मैं मुझे नहीं चाहिए आपका जवाब, ये ज्यादती है, रियलिटी बेस्ड जवाब दूंगी। नहीं, मैं उठ के चला जाऊंगा, आपका नहीं सुनूंगा। देना जावेद साहब, सारा टाइम यही कोई देना, तो सीनियर सियासतदान है, सीनियर होंगे लेकिन इक्वल टाइम पर होना चाहिए। सीनियर जूनियर पार्टी का मौका बयान करेंगे, सीनियर जूनियर हम सबसे सीनियर है चांडिया साहब, जवाब दे दिया, मुझे जवाब देने देंगे। मैं वापस आता हूँ ना आपकी तरफ, आऊंगा, 2 सवाल लिख लेंगे बारी ने चांडिया साहब को, उन्होंने चांडिया साहब की गोलाबारी भी लिख ले और तारड़ साहब की कट्ठा, वो कट्ठे है ही नहीं, एनए 131 होता है तो अलग हो जाते हैं। 3 मार्च 2021 में तारड़ साहब सबसे ज्यादा हाथ मुक्के हिला रहे थे, अगले ने इनको मुंह भी नहीं लगाया, बाद में जब वो जीत गए। बात मुकम्मल करने देती नहीं आप जी। तारड़ साहब ये फरमाइएगा, तारड़ साहब ये फरमाइएगा, इस वक्त अगर ये खुदा न खास्ता ये सिलसिला फैल जाता है, तारड़ साहब खुदा न खास्ता, तो हमारे पास रेमेडी क्या है, हमें क्या करना चाहिए, आपके पास कोई प्लान है? देखिए तारड़ साहब एक कंसर्ट, ठीक है जी, तारड़ साहब ठीक है, तारड़ साहब भी ठीक है, हमारे दोस्त है, आपको एक कंसर्टेड एफर्ट करना पड़ेगा। और ये जो इस शो में हो रहा है, बदकिस्मती है हमारी कौम की कि ऐसे लोग पार्लियामेंट में पहुंचे हुए हैं कि जिनको ना बात करने का सलीका है, ना पता है कि किस मौके पे क्या बात करनी है। तो चौधरी साहब ये किस तरह यूनिटी होगी? लोग बाहर भी बैठे हुए हैं जिनको बिल्कुल बात करने का तरीका नहीं है। वो बात तुम हर जगह से कंवल साहब की बात गलत है, जावेद चौधरी साहब ये बात गलत है, उनको बात तो करने दे पहले आप। ये जाती इस किस्म के कमेंट्स करेंगे, मैं बात नहीं करने दे सकती। मैं पर्सनल बेइज्जती करने नहीं आई, हर जगह सिफारिशी नहीं, मैं भी तुम्हारी बहुत बेइज्जती कर सकता हूं। आप दरमियान वो बोलेंगे मैं उनको रोकूंगा, अगर आप उनके दरमियान बोलेंगे आपको रोकूंगा, बात तो करने देना उनको। अपनी जमात तक रखे, मेरी जात पे अगर बात करेंगे उनको जवाब देंगी तो देंगे। तो मैं भी नहीं आया, मैं भी नहीं आया ना, नहीं आया, आप जा रहे हैं, मैं जब जात पे आया ना, आप जा रहे हैं, जात पे आया तो शो में नहीं बैठ सको, आप जा रहे हैं, मैं भी जा रहा हूँ, आप जा रहे हैं, ये गुलामी करना और ये जो ढोलबाजी करना है, ये अपने करें।
یا آپ آئے ایز اے گیسٹ اپنی بات کریں, میری ذات پہ اگر آپ اٹیک کریں گے تو میں آپ کو بات نہیں کرنے دوں گی. کمل صاحب آپ زیادتی کریں. نہیں, میں کوئی زیادتی نہیں کریں, آپ زیادتی کریں, آپ ان کو روکیں. وہ اپنا بولنے تو دو یہ پہلے. میں تو سن رہی ہوں, میں اپنی انسلٹ کرانے تھوڑی آپ کو ویسے نیت کا دعویٰ ہوتا فوراً کہ کیا کہنا اٹھے ہوئے لوگ جو سفارشوں پہ آئے ہوئے میں ہم ان سے بیعزتی کرائیں گے. سوری, یہ نہیں ہو سکتا. اب دیکھیں وہ طاہر صاحب اٹھ کے چلے گئے, طاہر صاحب دوبارہ بٹھاؤ. اچھی بات ہے, اٹھ کے چلے گئی ہیں تو طاہر صاحب کو بٹھائے. چانڈی صاحب نہیں, آپ یہ نا اب جواب دینے دیں. چانڈی صاحب کرنا کیا چاہیے گورنمنٹ کو اس وقت؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, یہ ساری قوم کا بحران ہے, اس میں سارے قوم کی زندگی داؤ پہ لگی ہوئی ہے. اس وقت حکومت کو اپنی پارٹی کے دائرے سے, پردے سے نکل کر پاکستان کے محب وطن ہونے کا ثبوت دیں. پوری پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں, پورے پاکستان کی سیاسی پارٹیوں سے بات کریں, اپوزیشن سے بات کریں. ایسے موقع پر سارے ملک کے جو چلتے پھرتے لوگ ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, جن کا اثر رسوخ ہے, ان سب کو اعتماد میں لینا چاہیے. یہ معاملہ اکیلے عمران خان کا تو نہیں ہے, یہ معاملہ حکومت کا تو نہیں ہے, یہ تو پاکستان کا معاملہ ہے, پاکستان کے لوگوں کا, پاکستان کے اداروں کا. آپ ان کو اعتماد میں لیں. ہم پورے ملک کا ایشو ہے, پورے ملک کو اکٹھا بیٹھنا چاہیے. کمل صاحب بات سنیں, ان کی بات چانڈی صاحب کی درست ہے. جب ہم خوست میں ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کر سکتے ہیں تو ہم اپنی سیاسی جماعتوں کے ساتھ پاکستان کو بچانے کے لیے بات کیوں نہیں کر سکتے؟ اچھا, آپ مجھے جواب دینے دیں جاوید چودھری صاحب. میں ان کی رسپیکٹ کرتی ہوں چانڈی صاحب کی. میں ان کے گوش گزار کر دوں کہ جب بھی نیشنل ایشو پہ بات ہوتی ہے ساری جماعتیں کٹھی بیٹھ کے بات کرتی ہیں, تمام پارلیمنٹری لیڈرز کٹھے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اور میں انہیں یاد دہانی کرا دوں کہ جب پشاور میں آرمی پبلک کا واقعہ ہوا تھا, سب سے پہلے ہم نے اپنا دھرنا کال آف کیا تھا. وزیر اعظم عمران خان صاحب خود تشریف لے کر گئے تھے اور اس جو اے پی سی بلائی گئی تھی اس کا حصہ تھے. اب جہاں تک یہ بات کریں, یہ بالکل واقعی یہ صرف اکیلے عمران خان کا نہیں, پوری قوم کا مسئلہ ہے. ہمارے بھائی اور ہمارے بچے جاتے ہیں. ابھی کل سیشن ہوگا, اس میں یقیناً اس پہ بات بھی ہوگی اور اس پہ آگے کیا اسٹریٹجی بھی تو انفولڈ ہوئی ہے نا سچویشن, تو بالکل اس کے اوپر بات ہوگی. اور نیشنل ایکشن پلان کی ابھی سیکورٹی پالیسی آئی ہے, ابھی آئی ہے, اس میں بھی کنسلٹیشن ہوتی ہے. اور نیشنل سیکورٹی کی جس وقت بھی میٹنگ بلائی جاتی ہے, تمام سٹیک ہولڈرز وہاں پہ بیٹھتے ہیں, 8 گھنٹے نشست چلتی ہے اور سارے ڈیلیبریشنز دیتے ہیں. میں بھی اس کا حصہ ہوں. جہاں تک انہوں نے یہ, میں ان کی بات کو انڈورس کرتی ہوں, اور میں اختلافی بات نہ کریں, آج کا دن اختلافات والا دن نہیں ہے. میں اس پہ بات نہیں کری, انہوں نے کہا ہاتھ ملانے کی بات ہے. پاکستان کو, پاکستان کو پاکستانیوں کی ضرورت ہے. میری بات سن لیں, میں صرف عرض کر دوں, ہماری ساری اپوزیشن میں بہت اچھے لوگ بیٹھے ہیں. بات صرف فرنٹ روز میں بیٹھے ہوئے ایسے لوگوں کی ہے جن کے اوپر کیسز ہیں, ان سے ہاتھ اس وقت تک نہیں ملائے جا سکتے جب تک ان کے ہاتھ صاف نہیں ہو. اگر خوست میں ٹی ٹی پی سے مذاکرات ہو سکتے ہیں آپ کے, ان سے کیوں نہیں ہو سکتے؟ ان سے بھی مذاکرات ہوتے رہتے ہیں, یہ سارے کٹھے بیٹھتے ہیں اسپیکر کے آفس میں جا کے. ٹی ٹی پی دیکھیں, اس کا پروفائل دیکھیں آپ, اجازت دینا. دیکھیں اس نے پشاور کے اندر بچوں کو اسکول کے اندر مار دیا, تو ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں. میں اپنی بات کی, میں اپنی جواب دے رہی ہوں. اسی دور میں ابھی جب یہ نئی حکومت آئی, سب سے زیادہ ڈیمانڈ پیپلز پارٹی لے کر آئی کہ فوجی عدالتیں بند کر دیں, جو سب سے زیادہ دہشت گردوں کو لٹکا رہے تھے. کیونکہ آپ کے جو دوسری عدالتیں ہیں ان کو تو تھریٹس آ جاتی ہیں, تو اس وقت کیا مسئلہ تھا؟ تب ہم نے ان سے کہا تھا کہ بھائی ایک دفعہ یہ چیپٹر کلوز ہو لینے دیں. اب جو نئی ویو آ رہی ہے, خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے کہ پاکستان اس کا شکار ہو, یہ جو 2 انپلیزنٹ بہت خوفناک قسم کے دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں, یہ کنڈیمیبل بھی ہیں اور یہ ہمارے لیے الارمنگ ہے. ہم سوئے ہوئے نہیں ہیں, ہم بالکل سوئے ہوئے نہیں ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ کل ہی آپ کو نظر آئے گا کہ اس کے اوپر فل ایکشن لیا جائے گا. ہم نے بڑے بڑے ایشوز کو سنبھالا ٹائملی, جس میں پلوامہ بھی شامل تھا, جس میں پوری قوم اس وقت جو ہے وہ اکٹھی ہو کے کھڑی ہوئی. بہت اچھا مینیج کیا, ان کو بھی کھڑے ہونا چاہیے, اور میں ان کی بات کو ویلکم کرتی ہوں. طاہر صاحب واپس آ گئے. طاہر صاحب آپ کے پاس ایک سوال ہے کہ جب گورنمنٹ آپ کی طرف ہاتھ بڑھا رہی ہے کہ آپ آئیں, یہ نیشنل ایشو ہے, تو میرا خیال ہے کچھ عرصے کے لیے پالیٹکس کے اوپر پابندی لگا کے, بیان بازی پر پابندی لگا کے آپ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھیں. یہ خوفناک حالات پیدا ہو رہے ہیں پاکستان کے اندر, تو آپ ان کے جو یہ آپ کی طرف ہاتھ بڑھا رہے ہیں, کیا اس کو قبول کرنے کے لیے بریک کے بعد دوبارہ ضرورت؟ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. طاہر صاحب دیکھیے, گورنمنٹ واقعی آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتی ہے, یہ نیشنل ایشو ہے. میرا خیال ہے اگر کچھ عرصے کے لیے آپ سیاست کو سسپینڈ کر کے, الزامات کو سسپینڈ کر کے گورنمنٹ کی اس آفر کو قبول کریں تو پاکستان بچ سکتا ہے. جب ہم نے میثاق معیشت کی بات کی تھی, پاکستان بچ سکتا تھا. ہم نے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا کہ بات کرو, بیٹھ کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں. آج غریب آدمی خودکشی پہ, فاقوں پہ مجبور نہ ہوتا اگر انہوں نے بات مانی ہوتی.
اس کے بعد جب کرونا کا اجلاس ہوا، لوگ زندگیوں سے ہاتھ دھو رہے تھے، لوگ مر رہے تھے، مگر خان صاحب اس اجلاس سے واک آؤٹ کر کے چلے گئے جب انہوں نے شہباز شریف صاحب کو اور بلاول صاحب کو دیکھا۔ اس کے بعد جب نیشنل سیکیورٹی کی بریفنگ ہوئی، چوہے صاحب کو زیادہ دور کی بات نہیں ہے، نیشنل سیکیورٹی کی بریفنگ کیوں ہوئی تھی؟ انہی حالات کی وجہ سے ہوئی تھی کہ افغانستان والی سچویشن کے فال آؤٹ میں پاکستان پہ کیا امپلیکیشنز آئیں گی اور اس کے کیا محرکات ہوں گے اور اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے۔ اس اجلاس میں بھی اس کو کنفیوژن کا شکار کیا گیا، اس میں خان صاحب نہیں آئے۔ تو یہ جو بیٹھ کے یہاں پہ کہہ رہی ہیں یہ کس کے بہاف پہ بات کر رہی ہیں؟ اگر یہ بالکل خان صاحب کی تو یہ سوچ ہی نہیں ہے۔ تو یہ تو ہم نے ہمیشہ ہر اجلاس میں شرکت کی ہے، وہ کرونا کا اجلاس ہو، اس حادثے کے بعد، ان واقعات کے بعد اگر گورنمنٹ آپ کو آفر کرتی ہے تو کیا اپوزیشن لیڈر اس ہاتھ کو، اس دعوت کو قبول کریں گے؟ آپ دیکھیں وہ تو گرفتار کروانا چاہتے ہیں شہباز شریف صاحب کو اگلے 10-15 دنوں کے اندر۔ نہیں وہ سر میں کہہ رہا ہوں سیاست کو کچھ عرصے لیے سسپینڈ کر دیں آپ۔ تو نہیں، کون رکھے گا؟ ہم دیکھیں، ہم قطن ملکی مفاد جہاں پہ آتا ہے، نیشنل سیکیورٹی کی جہاں پہ بات آتی ہے، ہم پیچھے نہیں ہٹے اور نہ ہم پیچھے ہٹنے کے قائل ہیں۔ مگر آپ دیکھیں نا یہ کون لوگ ہیں آج جو اس شو پہ ہوا ہے چوہی صاحب، یہ وہ خاتون ہے ابھی ہمارے ووٹوں سے یہ الیکٹ ہوئی ہیں ایک جگہ پہ، میں کیا بات کروں اور میں کس کو رہوں یہاں پہ؟ اب آپ یہ بات کریں گے جو انہوں نے اس طرح سے جواب آئے گا طاہر صاحب، نہیں میں پھر تو آپ کروں گا، چلے جائیں گے، میں تو کروں گا۔ اور آدھا باتیں کیوں کرتے ہیں؟ میں کیوں اٹھ کے جاؤں گا؟ اسمبلی کا حصہ نہیں ہے، نہیں بات یہ ہے، انہوں نے جو باتیں کی، میں بڑا سمجھتا ہوں، میں بڑا سمجھتا ہوں انہوں نے جو باتیں کی آپ کے میں ینگ نہیں تو میں آپ سے پوچھ کے کروں گا بات، آپ سے پوچھ کے بات کروں گا۔ آپ کی پارٹی کے خاتون آپ کے خلاف کھڑی تھی کہ نہیں کھڑی تھی؟ بغیر آپ تشریف بات کریں آپ کی پارٹی میں کون صاحب ان کو بات تو کر رہے ہیں، وہ بات کس قسم آپ کی پارٹی میں روک رہا ہوں انہوں نے شروع کیا ہے، ویسے انہوں نے بھی کو مترادف بات سننی پڑے گی، بات سننی پڑے گی۔ میں نے کہا ہم نے آپ کو ووٹ دیے، میں نے کہا ہم نے آپ کو ووٹ دیے، آپ کی پارٹی سے عظمیٰ کھڑی تھی کہ نہیں؟ مت کی بات بھی سیکھیے، آپ کی پارٹی سے آپ کے خلاف کوئی کھڑا تھا کہ نہیں؟ ایک وقت چک کرنے کے لیے آپ کی پارٹی سے آپ کے خلاف عظمیٰ کھڑی تھی کہ نہیں؟ میڈل ملنے وہ مل چکے ہوئے ہیں، بس کریں آپ۔ کیوں آگ لگی اتنی؟ کیا ہو گیا آپ کو؟ اچھا ٹھیک، آپ کی پارٹی میں اپنے خلاف کھڑی تھی، آپ نے ووٹ مانگی ہے پی ایم ایل این سے، آپ پیچھے جا کے ووٹ مانگتی ہیں اور ٹی وی پہ آ کے اس طرح کی باتیں کرتی ہیں۔ آپ نے کہا عمران خان نے مجھے ٹاک شو سے نکال دیا ہے، آپ نے نہیں کہا، مجھے بڑا فخر ہے اس اپوائنٹمنٹ پہ، مجھے بہت فخر ہے۔ مجھے اب جواب دینا، آپ میری بات سنیں نا، آپ سن لیں میری بات، آپ تو شروع سے بتا ہی نہیں اتنا آپ نے نہیں کہا، انہوں نے ہماری پارٹی کے خاتون کو کہا کہ خان نے مجھے سائیڈ لائن کر دیا ہے، نہیں موجود ہے، مجھے شور پہ جانے سے منع کر دیا ہے، اسپیکر کے آفس میں تو ان سے بات ہو جاتی ہے، ان کی کمر میں درد نہ ہوتا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس ایشو میں ان کی کمر میں درد نہیں ہو رہا، پھر دیکھتے ہیں کون کر رہا ہے۔ آپ نے خان صاحب کا گلہ نہیں کیا ووٹ دینے کے لیے ہماری پارٹی کے لوگوں کے ساتھ، آپ نے نہیں کہا کہ خان صاحب چاپلوسوں کو پسند کرتے ہیں، مجھے ٹاک شو سے آؤٹ کر دیا ہے، آپ نے یہ بات نہ کی ہو نا، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، میں گواہ لے آؤں گا، کتنے پیسے میں گواہ لے آؤں گا، پالش کرنے کے، میں تمہارے منہ پہ گواہ لے آؤں گا، نہ آپ اسمبلی کا حصہ ہے، میں آپ کی منہ پہ گواہ لے آؤں گا، پارلیمنٹ کا حصہ ہے، میں جس مرضی کا حصہ ہوں، اور آپ آ کے یہاں پہ شور مچانا شروع کرتے ہیں، اس لیے آپ کے ساتھ کوئی گواہ لے آؤں گا کہ نان پارلیمنٹیرینز کو نہ کی بات کرتے ہیں، نہ ان کو ہمارے جو کامن فورمز ہیں، آپ بھی سیاستدان ہیں، وہ بھی سیاستدان ہیں، آج آپ ہیں کل وہ ہوگا۔ میں ڈپٹی سیکرٹری جنرل اپنی پارٹی کا، میں مرکزی پوزیشن ہولڈر ہوں، میں مرکزی پارٹی کا ڈپٹی سیکرٹری جنرل ہوں، رکھا گیا ہے۔ یہ آپ کی باتیں نہیں چلنے والی ہیں، میں گواہ لے آؤں گا، میں گواہ لے آؤں گا تمہارے خلاف، وہ پنجاب سیکرٹری جنرل پارٹی میں گواہ لے آؤں گا، اسمبلی میں آپ کو گھسنے نہیں کوئی دیتا ہے، میں گواہ لے آؤں گا، آپ نے خان صاحب کے خلاف باتیں کی ہیں، الیکشن جیت کر آپ نے ہمارے لوگوں کے ساتھ پارلیمنٹری فورم سے بیٹھیں گے، ہمارے لوگوں کے ساتھ خان صاحب کے خلاف باتیں کی ہیں، آپ نے جس کے ساتھ باتیں کی ہیں خان صاحب کے خلاف میں بندہ منہ پہ لے آؤں گا، خان صاحب کے خلاف آپ نے خان صاحب کے خلاف باتیں کی ہیں، میں آپ کے لوگوں کی طرح نہیں ہوں، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، آپ نے کہا کہ خان صاحب نے مجھے سائیڈ لائن کی ہے، اور ان کی بیٹی کا اس طرح گول کرو میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ خان نے مجھے سائیڈ لائن کر دیا، میں ٹاک شو سے نہیں جاتی۔ آصف ہوں
ना मैं आपके बाकी दरबारियों की मेरे तरह पास- मेरे पास दो- अगर आप दोनों चुप रखिए मैं वाकफ कर दूंगा जी। लीडरशिप मैं के बाइकआउट सामने कर दूंगा। हाथ जोड़ के बैठे रहे और मेरे पास पीछे से दो वजीर गवाह हैं। आजम बनने की सीवीज पेश करें। अच्छा ठीक, कंवल साहब मेरे आप पास जानी दो साहब गवाह हैं आपके मिले। खिलाफ। एक मिनट और जाने दो, मेरे पास तो पूरी यार तारे पार्लियामेंट साहब है। अल्लाह का वास्ता है यार मेरे आ जाए, पास आ जाए। 342 तारे साहब गवाह इस हैं। जातियात में आप रुके जी आपने बहुत अगर मैडम खान साहब आप के खिलाफ ये जातियात बात में ना ना की हो, आपने ये ना कहो कि खान ने मुझे साइडलाइन कर दिया है। ओ भाई आपने ये मेरा नहीं कहा। तो जीना मरना आप अल्लाह को- खान साहब अल्लाह को के जान साथ देनी है। है। ना मैं अल्लाह को सिफारशी जान हूँ, देनी है आपने। ना मैं सिफारशियों के साथ चलती हूँ, ना मैंने 18वें ग्रेड में कोई उनसे डायरेक्ट अपॉइंटमेंट ली है आपकी तरह से, वो ना नहीं, मैंने आप- ब्रीफ केस ले वो जाके छोड़े, कोयटा वो में दिए वो थे। छोड़े, अब आप मेरी मुझे नस्ल इजाजत दे ऐसे दें काम नहीं किए हुए कि हैं। मैं वो जो चांडी मस्जिद साहब से ने बात किया कर है। लूं। रुकिएगा तारा साहब, रुकिएगा तारा साहब, करें रुकिएगा चांडी साहब से बात। तारा साहब आपकी मेहरबानी, कंवल साहब आपकी भी मेहरबानी। चांडी साहब देखिए हालात ये हैं कि जाहिर एक टॉक शो के अंदर भी सब लोग इकट्ठे नहीं बैठ सकते, तो एक नेशनल लेवल की पॉलिसी बनानी पड़े तो वो कैसे बनेगी? चौधरी साहब इस तरह के लोग नहीं बैठ सकते जो पार्लियामेंट में बैठे कंवल साहब हुए बोल पड़ी हैं। पार्लियामेंट में जो आप बैठे हुए एक बार रुक वो जाए, मत है। आप बैठ सकते आप हैं। जवाब तो लेने दें, मुझे सवाल तो करने दें। मुझे सारा पता है। एक चांडियों साहब के साथ पार्लियामेंटेरियन जिस तरह- को ना मिलाएं जिस तरह आप। आप लोग पहुंचे ना प्याले में, चांडी साहब। मेरे साथ बैठे मैं चैलेंज करता हूँ आपको। इनको अल्लाह खामोश करे। मेरे पास सबूत हैं। तारा साहब आप भी चुप हैं, तारा साहब चुप कर दें। आपके खिलाफ आप दरबारी और दरबारी रहे। बातें की हैं, गलती मेरे मेरे से हुई पास है कि मैं गवाह आपके मौजूद साथ है। आकर आपने पार्टियों जो में बात बैठ की है लिया, आप हमारे इस काबिल से। ही नहीं है कि आपके साथ बैठा जाए। हाँ, तू बड़ी चांडी काबिल साहब आप बताइए। हंसे ना, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, पहले हालात खराब हैं। चांडी साहब ये फरमाए इन हालात में मुल्क को कैसे बचाएं? मैं एक अर्ज करूं, मैं बताता हूं। चौधरी साहब पीटीआई की हुकूमत आई, तलखियां बहुत थी, लेकिन बिलावल साहब उठे, उन्होंने कहा खान साहब, इमरान खान साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, आप कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ हैं। शहबाज शरीफ साहब उठे, बिल्कुल सही मैं बात, पहली पार्टी का तकरीर नहीं हूं, लेकिन जो इंसाफ की, उन्होंने कहा हम गैर मशरूत हिमायत करते हैं, पाकिस्तान को हुकूमत बहरान से निकालें। इससे बड़ी ऑफर किस हुकूमत को मिली? लात मार के हुकूमत गिरा देंगे। है कोई, अब आप खामोश रहे, ये बदनसीब हुकूमत है, इसलिए किसी अच्छी ऑफर को तस्लीम ही नहीं किया, इनको गालियां देनी थी। और अब भी कहता हूं, इस बहरान में तमाम क़यादत को, तमाम पार्टी को एतमाद में लेना चाहिए। ये जिम्मेदारी हुकूमत की बनती है, अपोजिशन की किसी पार्टी की जिम्मेदारी नहीं बनती कि तमाम कौम को एतमाद में ले। हम तो साथ हैं सलामती के लिए। 2 इजलास बहुत बड़े हुए कौमी सलामती के, वजीर जब उसमें आते ही नहीं है, वजीर उसको सीरियस लेते ही नहीं है, असेंबली को सीरियस नहीं लेते, सेनेट को सीरियस नहीं लेते, कैसे मुल्क का बहरान हल होगा? हमारे इख्तिलाफ है नून लीग से, लेकिन कौमी सलामती का मामला आया, नेशनल एक्शन प्लान का, आपको याद है रजा रब्बानी साहब रो रहे थे, लेकिन हमने माना उन फैसलों को। हमें इस मुल्क के लोगों को बहरान से निकालना है, इस मुल्क के लोगों की सलामती के लिए फैसले करने, हम साथ हैं। लेकिन ये भी तो आगे बढ़े, ये भी तो सियासी रवैया अपनाएं। गालियां देने से हम साथ चलेंगे? ये हमें गालियां देंगे हम साथ चले? हम नहीं चलेंगे साथ। मुल्क उनको भी अजीज है, हमें भी अजीज है। ठीक तारा साहब ये फरमाइएगा सर, ये तारा साहब इस इशू को साइड पर रखते हैं, ये फरमाइएगा राना शमीम साहब पे फर्द जुर्म आयद होगी, अब वो साबित कैसे करेंगे इल्जाम को? देखिए, जिस पर इल्जाम लगा है वो पूरी पिक्चर से मिसिंग है, और मेरा तो ख्याल है कि साकिब निसार साहब को बुलाना चाहिए। और देखें, राना शमीम साहब ने तो ऑन ओथ का है, उन्होंने कसम खाई इस बात की कि ये सारा वाकया हुआ था। तो जिस पर इल्जाम लगा है वो चुप है, वो कोई सफाई देने को तैयार नहीं है, वो ये बताने को तैयार नहीं कि ये क्यों किया। और देखिए, ये कोई अनहोनी बात नहीं है। फर्दे जुर्म जो हमारे राना शमीम साहब पे आयद हुआ है, साकिब निसार साहब पे नहीं, जरूर हुआ है। अब ये बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो राना शमीम साहब पे। राना शमीम साहब तो प्रूव करेंगे, मगर असल मुजरिम या असल अक्यूज जिस पे फर्दे जुर्म आयद होना चाहिए था वो तो साकिब निसार साहब हैं। और जो उन्होंने किया जब वो चीफ जस्टिस थे, वो किसी से ढका छुपा है। पीकेएलआई अस्पताल आज भी खंडरात के मंजर पेश कर रहा है इस लाहौर के अंदर, हेल्थ सिस्टम्स को तबाह किया, इंटरफेरेंस आपकी पार्टी जैसे साकिब साहब को चैलेंज करना चाह रही है की नहीं, उनको आना चाहिए। आपकी पार्टी राना शमीम साहब के एफिडेविट की बेस पे चैलेंज करना चाहती? मेरा तो ख्याल है कि उनको बिल्कुल चैलेंज करना चाहिए और उनको इस केस में आके अपनी सफाई देनी चाहिए और प्रूव करना चाहिए कि जी वो इसमें मुलव्वस नहीं थे। बिल्कुल सही बात। वरना आप आज वैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की है और ये वहां पे थी, वहां पे कंवल साहब फरमाइएगा, ठीक है केस चल रहा है अदालत में, आप इतने ज्यादा कंसर्न क्यों?
دیکھیے جی پریس کانفرنسز مریم بھی کرتی رہی ہیں. شاہد خاقان عباسی نے ایک دن پہلے کہا کہ جی ہمارا اس بیان سے اور اس ایفیڈیوٹ سے کوئی لینا دینا نہیں. اگلے دن انہوں نے ساتھ بٹھا کے انشور کیا اور کہا کہ نہیں یہ تو اللہ کی طرف سے ہماری مدد آ گئی, یہ تو اللہ کی طرف سے فیصلہ آ گیا ہے. اس کے بعد وہ جو ویڈیو لیک آئی تھی اور جس پہ اتنے بڑے بڑے وہ آرٹیکلز لکھائے گئے, وہ ویڈیو فیبریکیٹڈ نکلی ہے, پیچ نکلی ہے, 10 جگہ سے جوڑی ہوئی ہے. اور اس کے بعد ان کی اپنی جو آڈیو لیکس آ رہی ہیں وہ ساری جو ہے وہ مان رہی ہیں کہ اوتھینٹک ہے. رانا شمیم صاحب کے کو جو نوٹرائز کرنے والے ایفیڈیوٹ جس نے نوٹرائز کیا تھا اس کی آڈیو لیک آ گئی ہے جو فورینزک کر کے ٹیسٹیفائی کر کے دی گئی. وہ فرما رہے ہیں کہ جی جو میاں نواز شریف صاحب کے بیٹے کا آفس ہے وہاں بٹھا کے ہم یہ سارے کام کرتے رہے ہیں, جو وہ کہتے گئے ہم نے وہ نوٹرائز کر دیا ہے, ان کی میڈیکل رپورٹس بھی ہم نوٹرائز کرتے ہیں. تو اب فرد جرم تو عائد ہوئی, وہ کہتے تھے جناب ہم نے کچھ کیا نہیں ہے. یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جو سسیلین مافیا کا لفظ استعمال ہوا تھا وہ بالکل صحیح تھا. یا تو میڈیا کو ٹوکرے بھیج دو, اگر کوئی اپوز کرے تو اس کو بھونکنے والا کہہ دو, یا اپنی مرضی سے نوٹرائز کروا کے ایفیڈیوٹ ڈال کے, اور وہ بھی اس ٹائم پہ. ایک منٹ صرف ایک جملہ سن لیں, میں ایک جملہ مجھے عرض کرنے دیں. اس وقت اعلیٰ عدلیہ پہ پریشر ڈالنے کی کوشش کی گئی جس وقت ان کی پیشی لگی ہوئی تھی, اور جو عدالت میں موجود جج صاحبان نے ان کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی گئی. یہی ان کا موڈس آپرینڈائی ہے پورا. اب خواہشوں پہ تو چیزیں چل نہیں سکتی کہ ہمارا خیال ہے کہ جس کو ہم نے ٹارگٹ کیا ہے وہ بھی دھرنے کے درمیان عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں, وہ ایک چیف جسٹس کے بارے میں بات کرتے تھے, ایک آرمی چیف صاحب کے بارے میں بات کرتے تھے. کلیئر اعلیٰ عدلیہ انہوں نے بات کر لی نا, چودھری صاحب میری بات بھی سن لیں. جس اعلیٰ عدلیہ پہ اٹیک کیا ہے انہوں نے بلا کے کیس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا. جو نوٹرائز کر کے بھیج رہے ہیں رپورٹیں, انہوں نے بتا دیا کہ جناب جو یہ ہمیں ڈکٹیشنیں دیتے ہیں ہم بنا کے بھیج دیتے ہیں. وقت ختم ہو گیا. خواجہ صاحب آپ نے گفتگو سن, بڑا سمپل ایشو ہے, بلکہ خوفناک سمپل ایشو ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کی ایک نئی لہر آ رہی ہے. یہ ایک وارننگز ہیں جو چھوٹے چھوٹے واقعات کے ذریعے دی جا رہی ہے. میرا خیال ہے اس وقت پوری قوم کو یونٹی دکھانی چاہیے تاکہ اس نیا جو سلسلہ ہے اس کو روکا جا سکے. ڈیوائیڈڈ قومیں ان ایسے مسئلوں کو حل نہیں کیا کرتی, لہٰذا ہمیں یونٹی بنانی پڑے گی. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.